बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मेरी बच्ची मेरे साथ होती तो मेरे साथ काले कपड़े पहनकर ज़िक्र हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए जाती। मेहदी अली काज़मी की बीवी और कमसिन बच्ची की वालदा साइमा काज़मी का दुख भरा पैगाम। ज़हीर एंड कंपनी ने कमसिन बच्ची से ईदें तो छीन ली थीं, अब मुहर्रम भी छीन लिए। मुहर्रम उल हराम के हवाले से पैगाम देते हुए कमसिन बच्ची की वालदा साइमा काज़मी का कहना था कि मेरी बेटी हर साल इस मुक़द्दस महीने में इबादत के लिए ख़ुसूसी तौर पर तैयारियां करती थी, और पूरे साल में अगर मेरी बेटी के लिए सबसे मुक़द्दस खूबसूरत और जो उसका फेवरेट महीना होता था वो ये महीना था जब मेरी बच्ची जो है वो इसका पूरे साल इंतज़ार करती थी और चाहती थी कि वो बहुत अच्छे अंदाज में इस महीने में इबादत करे, और हमेशा मेरे साथ जो है वो मजालिस में ज़रूर जाया करती थी। आज मेरी बच्ची मेरे पास नहीं है, आज मेरी बच्ची यहाँ पर है, लेकिन हमसे इस हद तक दूर है कि हम अपनी बच्ची को छू नहीं सकते, मिल नहीं सकते। 2 ईदें आईं, ईदें आकर गुजर जाती हैं, मैं अपनी बच्ची का चेहरा भी नहीं देख पाती। जब मुझे अपनी बच्ची को देखने को मिलता है तो लोग मुझे धक्के मारते हैं, मुझे गिरा दिया जाता है, मुझे मेरी बच्ची को हाथ नहीं लगाने दिया जाता। मैं इस बच्ची की माँ हूँ, मैंने इस बच्ची को पैदा किया, लेकिन आज ऐसा महसूस होता है कि हमसे ज़्यादा पराया तो इस बच्ची का कोई भी नहीं। आज बहुत दुखी हूँ, और साइमा काज़मी जो हैं उनसे बात नहीं की जा रही थी। डेफ़िनेटली एक माँ के लिए इससे बड़ी तकलीफ़ कोई नहीं होती कि उसका अपना ही पैदा किया हुआ बच्चा जो है उससे इस हद तक दूर कर दिया जाए, वो ना उसको छू सके ना उससे बात कर सकें। तो आज वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है, क्योंकि ईदें आती हैं, ईदें गुजर जाती हैं, वो सब्र कर लेते हैं कि शायद जो है वो आगे चल के मामला ठीक हो जाएंगे। लेकिन आज वो कहती हैं कि मेरी बेटी के लिए ये महीना बहुत मुक़द्दस है, बहुत मुक़द्दस है, और मेरी बेटी जो है ख़ुसूसी तौर पर अपने बाबा को बोला करती थी कि बाबा मैंने मजालिस में जाना है, बाबा जिस मजलिस में आप जाएंगे मुझे लेकर जाएं, क्योंकि मैं ज़िक्र करना चाहती हूँ, मैं सुनना चाहती हूँ, मैं इन सारी चीज़ों को महसूस करना चाहती हूँ, क्योंकि ये महीना मेरे लिए बेहद करीब है। आज वो कहती हैं मेरी बच्ची मेरे शहर कराची में मौजूद है, लेकिन मैं इस हद तक बेबस हूँ कि मेरी बेटी ना मजालिस में शिरकत कर सकती है और ना ज़िक्र हुसैन अलैहिस्सलाम सुन सकती है। डेफ़िनेटली बहुत तकलीफ़ की बात है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ की बात है, क्योंकि वालिदैन के लिए रोज़ उस घर में रहना, अपनी बेटी को की हर चीज़ को देखकर उसकी यादों को समेटना, जब इंसान इस दुनिया से चला जाता है तो इंसान फिर सब्र कर लेता है कि फ़लाँ इंसान इस दुनिया में नहीं है, तो सब्र करने की कोशिश करता है। लेकिन जब इंसान ज़िंदा होता है तो हर वक्त आपकी आंखें जो हैं वो दरवाज़े पर, आपकी आंखें नज़र जमा कर बैठी होती हैं कि अब वो इंसान आ जाए, अब वो इंसान आ जाए। इसी तरह सालों गुजर जाते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारी ऐसी स्टोरीज़ भी कवर की हुई हैं जो सारी सारी ज़िंदगी माएँ अपने बच्चों का इंतज़ार करती रहती हैं। अल्लाह ना करे कि सारी ज़िंदगी जो है साइमा काज़मी को अपनी बेटी का इंतज़ार करना पड़े। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों ने मिलकर दुआ करनी है कि वो बच्ची जल्द अपने वालिदैन के पास वापस आए, और जिस तरह से इस वक्त एक माँ तकलीफ़ में है, अज़ियत में है, वो इस कर्ब से जल्द अज़ जल्द निकल आए। साइमा काज़मी ने पिछले साल की यादों को ताज़ा करते हुए बताया कि हर साल मैं अपनी बेटियों को लेकर इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम की याद में मजालिस में शिरकत करती थी। आखिरी साल इन अयाम में मेरी बड़ी बेटी भी मेरे साथ थी, और हमेशा वो मुझे कहा करती थी कि जिस भी मजलिस में आपने जाना है मुझे साथ लेके जाना है, और हम हमेशा अपनी बड़ी बेटी को साथ लेकर जाया करते थे, क्योंकि उसके अंदर मजालिस को अटेंड करना, वहाँ पर सुनना, चीज़ों को समझना, उसके अंदर वो चीज़ बचपन से थी। और मैं आपको बताती चलूँ कि वो कहती हैं कि ज़ालिमों ने मेरी बेटी मुझसे छीन ली, मेरी बेटी को मुझसे अलग कर दिया, और हमसे हमारी ईदें, त्यौहार, मुहर्रम, मजालिस, हर चीज़ जो है वो छीन ली। मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि आज साइमा काज़मी बेहद दुख में है, बेहद तकलीफ़ में है, और डेफ़िनेटली हम एक माँ का ना दुख समझ सकते हैं ना तकलीफ़ समझ सकते हैं कि उनकी बेटी उसी शहर में है, उसी जगह पर है, लेकिन वो अपनी बेटी से ना मिल सकते हैं, ना उसको छू सकते हैं, ना हाथ लगा सकते हैं। अल्लाह ताला जी ऐसे कभी किसी के साथ ना करे, और जल्द से जल्द उनकी वालदा को जो है अपनी बच्ची को मिलने की जो है वो उनके लिए मामला जो है आसान करे। मैं आपको ये बताती चलूँ कि मेरी उनके कुछ पड़ोसियों से बात हुई, और उन्होंने मुझे ख़ुसूसन कॉल्स की थी, तो उन्होंने मुझे बताया कि ये बच्ची जो है वो बहुत ज़्यादा अटैच है अपने वालिदैन के साथ, मजालिस में आया करती थी, हम बचपन से इस बच्ची को देख रहे हैं,
اور ہماری آنکھوں کے سامنے سائمہ کی اور مہدی کاظمی کی شادی ہوتی ہے اور ہمارے سامنے یہ بچی پیدا ہوتی ہے، تو ہم تو بڑے وثوق سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ بچی جو ہے وہ 13-14 سال کی ہے، کیونکہ ہماری اپنے بچے بھی اسی طرح ہیں۔ ہمارے بچوں کے ساتھ جو ہے ہمارے بچے ان کے گھر جا کے کھیلا کرتے تھے، کبھی گھر سے باہر نہیں نکلتی تھی۔ اور انہوں نے بتایا کہ ہم خصوصاً ان سے مجالس میں ملتے تھے، کیونکہ جو بچی ہے کم سن بچی، اس کو وہ کہتی ہیں کہ جی مجالس میں آنے کا بہت شوق تھا۔ ان کے محلے میں، ایریا میں اور خاندان میں جتنی مجالس ہوتی تھی وہ خصوصاً آتی تھی، اور آ کر وہ کہتے ہیں کہ جی وہ باقی بچوں کی طرح نہیں تھی۔ باقی بچے تو جو ہیں وہ اتنی توجہ سے نہیں چیزیں سنتے تھے، لیکن جو کم سن بچی کے حوالے سے انہوں نے بتایا، جو کہ آج ان کی والدہ نے بھی یہ پیغام جاری کیا، بتایا ہے کہ وہ ایسے ہی کیا کرتی تھی۔ ان کے پڑوسی نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ وہ بچی جو ہے بہت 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 زیادہ اہتمام کیا کرتی تھی، وہ بہت زیادہ اچھے انداز میں جو ہے مجالس کو اٹینڈ کیا کرتی تھی، سنا کرتی تھی۔ اور ہم کہتے تھے سائمہ تمہاری یہ بچی بہت مختلف ہے، تو وہ کہتی تھی کہ میری بچی دین سے بے حد قریب ہے، میری بچی جو ہے اس کو مجالس میں شرکت کرنا بے حد پسند ہے، اور ذکر حسین علیہ السلام سن کر جو ہے اس کو بہت اچھا لگتا ہے۔ تو اس حوالے سے ان کے پڑوسیوں نے کہا کہ پورا محلہ اس بات کو جانتا ہے کہ یہ بچی جو ہے اس کو سائمہ کاظمی کے ساتھ رہا کرتی تھی، اور ہر جگہ پر ہر مجالس میں وہ جایا کرتی تھی اور اٹینڈ کرتی تھی۔ میں ایک بات آپ کو بتاتی چلوں، یقین کریں بڑی تکلیف دہ سچویشن ہے یہ، کہ نہ صرف انہوں نے بچی کو غائب کر دیا، بلکہ آپ دیکھیں کہ ایک جو سستی اداکارہ ہے اس نے فرقہ واریت کا اس لڑائیاں ڈلوانے کی کوشش کی، رنگ دینے کی کوشش کی۔ اور آج میں بڑی پریشان ہوں کہ جن فرقوں کو وہ لڑانے کی کوشش کر رہی ہے سستی اداکارہ، پہلے محرم سے وہ بار بار لوگوں کو یہ بتانے کی کوشش کرتی ہے کہ جی میں تو مجالس اٹینڈ کرتی ہوں، مجھے تو بڑا پسند ہے مجالس میں جانا، سننا، ہر چیز۔ ہم کتنے دوگلے ہو چکے ہیں، میں کہتی ہوں یہ دنیا اتنی دوگلی ہو چکی ہے کہ ایک بچی کو تم نے اپنے والدین سے دور کر دیا، ایک بچی کو تم نے اس بات کے لیے اکسایا کہ تمہارے والدین بہت غلط ہیں، اس بچی کو والدین سے ملنے نہیں دیا گیا، اس بچی سے اپنے والد کے خلاف اتنی گندے غلیظ الفاظ جو ہیں وہ تم لوگ جو ہیں کھلے عام اپنے گندے سے پلیٹ فارم سے دنیا کے آگے پہنچاتے رہے، سامنے پہنچاتے رہے۔ بچی سے تم نے یہ کہلوایا کہ والدہ مارتی ہے، بچی سے تم نے کیا کچھ نہیں کہلوایا۔ اور آج میں سوچتی ہوں کہ تم کس طرح سے ناٹک کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہو کہ ہم مجالس اٹینڈ کرتے ہیں، مجھے مجالس سننا پسند ہے۔ تو جو بچی مجالس میں جایا کرتی تھی بچپن سے، اسے ذکر حسین علیہ السلام جو ہے سننا پسند تھا، اس سے تم نے ہر چیز جو ہے وہ چھین لی، اس سے ہر چیز تم نے لے لی، اس کے والدین کا پیار لے لیا، والدین کو وہ تم نے اتنی اجازت بھی نہیں دی کہ جی والدین جو ہے بچی کو چھو سکیں۔ اور آج تم لوگ ناٹک کرتے ہو، کس چیز کے لیے کرتے ہو؟ چند ویوز کے لیے کرتے ہو، دنیا میں اچھے بننے کا ناٹک کرتے ہو۔ یہ سوچو کہ اللہ کی نظر میں کس حد تک آپ لوگوں کا کیا مقام ہے کہ آپ نے والدین سے بچی کو دور کیا، والدین کے خلاف بچی سے گندے الفاظ جو ہیں وہ نکلوائے، بچی جو ہے اس کو ہر چیز سے دور کر دیا، عیدیں، تہوار، ہر چیز ختم بچی کے۔ اور آج سائمہ کاظمی جو ہے، یقین کریں آج اس نے بہت دکھ بھرا پیغام دیا ہے۔ میں یہی بات بولوں گی اس پلیٹ فارم کے توسط سے کہ سائمہ بھابی آپ نے پریشان نہیں ہونا، پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے، ہم سب مل کے دعا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ نہ صرف آپ کی عیدیں بہت حسین اور خوبصورت ہوں گی، بلکہ آپ کی بیٹی واپس آپ کے پاس آ کر مجالس میں جایا کرے گی، اور جو چیزیں اس کو کرنا پسند ہے، جس اہتمام سے وہ یہ مقدس مہینہ مناتی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس کو واپس ساری چیزیں ویسے ہی ہو جائیں گی جیسے پہلے تھی۔ آپ نے پریشان نہیں ہونا، پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے۔